बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज हमारे पास जो टॉपिक्स हैं आज के, उसके मुतालिक हम आपको आगाह करने जा रहे हैं कि हम आज बात करने जा रहे हैं तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के साइफर साजिश केस से मुतल्लिक। और हम आपको तफसीलन आगाह करेंगे कि ये केस अब कहाँ पर पहुँचा है, फ़र्द जुर्म जो है वो आयद क्यों नहीं हो सकी, और इसके जो गवाहान हैं वो कौन-कौन हैं, और उनकी गवाही जो है वो क्या गवाही उन्होंने दी, और आगे चल के क्या ये केस रुख इख्तियार कर सकता है। खतरे की घंटी बज रही है, अलार्मिंग सिचुएशन है इमरान खान के लिए, और ये आगे चल के इंतहाई ख़तरनाक सूरत-ए-हाल इख्तियार करने जा रही है। इसके साथ हम आपको एक और अहम केस के मुतल्लिक आगाह करने जा रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर हुकूमत की तरफ से एक अपील दायर की गई है, जिसमें ये कहा गया है कि जो नैब तरमीमी बिल था, जो नैब तरमीम का कानून था, उसे सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने कलअदम करार दिया था। और अब चूँकि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का कानून फुल कोर्ट ने बहाल किया है, तो अब ये जो नैब तरमीमी कानून था, जो नैब में तरमीम की गई थी, उसे बहाल करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के सामने अपील दायर कर दी गई है। ये अपील हुकूमत की तरफ से दायर की गई है। इस पर हम तफसीली बात करेंगे और आपको बताएंगे कि ये इस अपील का क्या हो सकता है, और अगर ये कानून बहाल हो गया तो फिर क्या सूरत पैदा होगी। सबसे पहले अगर हम चलें तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की तरफ, तो आज अडयाला जेल में साइफर साजिश केस की समाअत थी, लेकिन फर्द जुर्म जो है वो इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी पर आयद नहीं हो सकी। अडयाला जेल में समाअत के दौरान जो है ये कहा गया था कि आज फर्द जुर्म आयद की जाएगी, लेकिन जो केस की कापियाँ हैं उससे मुतल्लिक जो है वो क्वेश्चन उठा, और इस पर जो है वो नकूल जो है वो फराहम नहीं की गई थी, तो ये तारीख जो है वो 1 हफ्ते के लिए मौखर कर दी गई, और फिर जो है इस केस में फर्द जुर्म आयद की जाएगी। इसके अलावा इस अगर हम साइफर साजिश केस का जायज़ा लें, तो जो बयानात रिकॉर्ड करवाए गए हैं गवाहान की तरफ से, वो बड़े अहम हैं, और इसमें 4 गवाह जो है वो बड़े अहम हैं। एक साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के प्रिंसिपल सेक्रेटरी उस वक़्त के आज़म खान का बयान बड़ा अहम है। दूसरा स्टेटमेंट जो उस वक़्त के सेक्रेटरी ख़ारजा थे, उनका बयान बड़ा इंतहाई अहम है। और तीसरा जो एम्बेसडर थे उस वक़्त वाशिंगटन डीसी में पाकिस्तान के, उनका बयान जो है वो बड़ा अहम है। इसके साथ जिस शख्सियत ने, जिस ब्यूरोक्रेट ने फ़ॉरेन ऑफिस के ये साइफर डिकोड किया था और उसे पुट अप किया था, उसका बयान जो है वो इंतहाई अहम है। अब ये ऐसे बयानात हैं, ये ऐसी स्टेटमेंट है पुलिस के सामने और एफआईए के सामने, जो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के लिए इंतहाई ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार कर सकती है। इससे पहले उन्हें तोशाखाना केस में सज़ा हो चुकी है और वो अपनी सज़ा भुगत रहे हैं, लेकिन इस साइफर साजिश केस की कार्रवाई जो है ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज है, और इस केस में इंतहाई ख़तरनाक सूरत हाल आगे चल के आएगी, क्योंकि गवाहान जो है उन्होंने अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवा दी है। अब फ़र्द जुर्म आयद होनी है। फ़र्द जुर्म का मतलब है कि जब फ़र्द जुर्म आयद हो जाएगी तो ये केस फाइनल राउंड में दाखिल हो जाएगा, और ऑलमोस्ट दाखिल हो चुका है, और फिर इसकी हेयरिंग जो है वो तेज़ी से आगे आगे बढ़ेगी, और फिर जाके इसका फैसला होना है। अब अगर इस केस में तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को सज़ा सुना दी जाती है, और जो कि नज़र आ रहा है, चीज़ें सामने नज़र आ रही हैं कि ऐसी एविडेंस जो है वो कोर्ट के सामने पेश की गई है कि जिससे उनका जुर्म जो है वो साबित नज़र आ रहा है कि किस तरह उन्होंने साइफर को अपने सियासी बयानिए से जो है वो के लिए इस्तेमाल किया, और किस तरह उन्होंने साइफर को एक साजिश का बयानिया बना के अपने ज़ाती मकासद, अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया, और किस तरह ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की जो है वो खिलाफ वर्जी की गई। चूँकि जो गवाहान हैं वो, उनकी अहमियत इसलिए
بھی بڑھ جاتی ہے کہ وہ اس وقت جو ہے وہ سرونگ آفیسر سے اور اپنی اپنی جو ان کی ڈیوٹیز تھیں اس پر وہ کام کر رہے تھے۔ اس سائفر سے متعلق وہ سب سے زیادہ جانتے تھے کہ یا سائفر جو ہے وہ کیسے آیا، سائفر جو ہے وہ کس طرح جو ہے وہ ڈیکوڈ کیا گیا، اور سائفر کس طرح پٹ اپ کیا گیا۔ پھر سب سے بڑی بات جو ہے وہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ منٹس ہیں، جو بھی وہ بھی انتہائی اہمیت کے حامل ہیں کہ اس وقت خود وزیر اعظم عمران خان تھے، اور اس وقت اس میں آرمی چیف بھی موجود تھے، اس وقت کے ایئر چیف بھی اس میں موجود تھے، اس وقت کے نیول چیف بھی اس میں موجود تھے، وزراء بھی موجود تھے۔ لیکن جو ہے اس میں لفظ جو ہے وہ انٹرفیرنس جو ہے وہ یوز کیا گیا تھا اس اعلامیہ میں، اور انٹرفیرنس جو ہے وہ سازش کے زمرے میں نہیں آتا۔ اگر کوئی کسی بھی کوئی بھی ملک مداخلت کرے تو ڈماش جو ہے اسے دیا جاتا ہے، اور پاکستان کی وزارت خارجہ نے ڈماش دیا بھی، اور اس پہ احتجاج بھی ریکارڈ کروایا گیا۔ پھر جو اس وقت کے فارن آفس کے جو لوگ ہیں وہ ان کی گواہی اس لیے بھی زیادہ اہم ہے کہ وہ ڈائریکٹ اس سارے کیس سے منسلک تھے۔ اب دو انتہائی اہم شخصیات اس میں جو ہے جن پر فرد جرم عائد ہونے جا رہی ہے، اس میں تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان اور شاہ محمود قریشی جو اس وقت کے وزیر خارجہ تھے۔ اس کیس میں ڈائریکٹلی جو ہے یہ دو ایسی شخصیات ہیں جن کے متعلق خطرے کی گھنٹی بجنا شروع ہو چکی ہے، اور آگے چل کے یہ خطرہ انتہائی تشویشناک صورتحال اختیار کرنے جا رہا ہے۔ اب اگر ہم آپ کو بتائیں دوسری طرف سپریم کورٹ سے متعلق، تو سپریم کورٹ میں آج ایک انتہائی اہم اپیل حکومت کی طرف سے دائر کی گئی ہے، نگران گورنمنٹ کی طرف سے دائر کی گئی ہے، اور وہ اپیل یہ ہے کہ جو پی ڈی ایم گورنمنٹ نے ایک نیب ترمیمی بل پاس کیا تھا پارلیمنٹ میں، اور وہ قانون کی شکل اختیار کر گیا تھا، اسے سپریم کورٹ کے اس وقت کے چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب، جسٹس اعجاز الاحسن صاحب اور جسٹس منصور علی شاہ پر مشتمل 3 رکنی بینچ نے اسے کالعدم قرار دیا تھا۔ اس 3 رکنی بینچ میں 2-1 کا فیصلہ تھا، جس میں جسٹس منصور علی شاہ نے جو ہے اپنا اختلافی نوٹ لکھا اور اس کے حق میں ووٹ دیا تھا کہ یہ پارلیمنٹ کے بنایا ہوا قانون ہے، لہٰذا اس کو نہ چھیڑا جائے۔ لیکن اس وقت کے چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب اور جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے جو ہے وہ 2-1 سے اس قانون کو کالعدم قرار دیا تھا۔ اب جو اپیل دائر ہو گئی ہے، اس میں سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت یہ اپیل دائر کی گئی ہے، اور یہ اپیل 5 رکنی بینچ جو ہے وہ سنے گا۔ اس میں دوبارہ سے اس سارے کیس کو سنا جائے گا، اور اس میں چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کو بھی فریق بنایا گیا ہے۔ اب اس میں اگر یہ سارا کیس سامنے آتا ہے اور نیب ترمیمی بل جو قانون ہے وہ بحال ہوتا ہے، تو پھر جو کیسز اب بحال ہو چکے ہیں نیب کورٹ میں دوبارہ بھجوائے گئے ہیں، اور اس پہ نوٹسز جاری ہو رہے ہیں، اور نیب کورٹ نے ورکنگ شروع کر دی ہے، تو پھر وہ یہ تمام جو کیسز ہیں وہ اپنی جگہ رک جائیں گے، اور نیب کورٹ کو یہ کیس دوبارہ نیب کو واپس کرنے پڑیں گے۔ تو یہ صورتحال ہے، یہ 2 انتہائی اہم کیس ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو سیاسی ملاقاتیں ہیں وہ بھی انتہائی اہم صورتحال اختیار کرتی جا رہی ہیں۔ دھڑے بندیاں بنی شروع ہو گئی ہیں، نواز شریف کے آنے سے پہلے مختلف دھڑے آپس میں ملنا شروع ہو گئے ہیں۔ تو یہ کیا کوئی نیا محاذ کھلنے جا رہا ہے؟ یہ اس سے متعلق ہم آپ کو اگلے اپنے ویڈیو میں تفصیلوں میں بیان کریں گے۔ اب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔